अस्सलामु अलैकुम। मैं मोहम्मद यासीन अंसारी फिर एक बार आप लोगों की खिदमत में हाजिर खिदमत हूँ। आज का मेरा मौजू है कि पहले तो ये ख़ुदकशी वाला मामला जो है हम न्यूज़ के ज़रिए टीवी के ज़रिए बड़े बड़े शहरों में होते हुए देखते थे। अब ये वबा जो है हमारे कारगिल तक आ पहुँची है। तो ये क्यों होता है, कैसे होता है और इसकी क्या वजूहात है, इसके ऊपर मैंने एक छोटा सा तहकीक और चंद मशवरे आप लोगों तक रखना चाहता हूँ। क्योंकि जो ख़ुदकशी करता है, जो मरता है, वो किसी की बेटी, किसी की बहन ये हो सकती है। तो इस पर हमें कैसे रोक लगाना चाहिए, हमारे एडमिनिस्ट्रेशन हो, बिलखुसूस हम वालिदैन के ऊपर ज़्यादा इसकी जो है वो ज़िम्मेदारी आयत होती है। तो इसकी सबसे एक वजह ये है कि आजकल बदकिस्मती से हम अपने गाँव को छोड़कर शहर की तरफ जो है वो आना स्टार्ट किया है। और गाँव इतने खूबसूरत, इतनी अच्छी ज़मीन, इतने अच्छे मकान छोड़कर हम लोग ज़्यादातर अभी बहुत सारी औरतें अपने बाल बच्चों के साथ शहर में डेरा लगाना पसंद करती है और अपने गाँव को छोड़कर। तो यहाँ जो शहर में वो सारी चीज़ें जो है वो फ्री में नहीं, पैसे में मिलता है, वो भी काफ़ी महंगा है। अभी मिसाल लीजिए, कारगिल में हमारे पेन या शहर के आसपास जो है डेरा जो है वो 2000 से लेके 4000, 5000, 6000 से भी ऊपर का हुआ है। तो ऐसे में हमारी बच्चियां जो है यहाँ बहुत सारे दुकानों में रखे हैं, उनको 2000, 4000, 5000 की तनख्वाह दिया है और वो लोग यहाँ डेरा लगा कर बैठती है। और गाँव में माँ बाप लोग सोचते हैं कि हमारा लड़की जो है वो ये कारगिल में, या लड़का जो है वो कारगिल में फ़लाना काम करता है, फ़लाना दुकान में है, फ़लाना रोज़गार करता है, लेकिन वो लोग उनके ऊपर ध्यान नहीं रखता है। तो वो ध्यान नहीं रखता है तो हमें खुद सोचना चाहिए। अगर हमें जुर्अत है, जितनी चादर उतने पाँव के हिसाब से हमें काम करना चाहिए। माशाल्लाह, अगर आपके पास जुर्अत है तो पढ़ाई के सिलसिले में, बाकी कामों के सिलसिले में, दुकान या रोज़गार के सिलसिले में शहर आना अच्छी बात है, कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन बदकिस्मती हमारी ये है कि हम लोग अब गाँव को छोड़ के शहर की तरफ आते हैं और शहर में इतनी महंगाई है और तनख्वाह जो है मुख्तसर मिलती है। तो जब डेरा इतना कीमती है तो 2000, 4000 से आजकल इस महंगाई के दौर में उन बेचारियों का कैसे गुजर बसर होगा। तो ऐसे में ये लड़के लड़कियां जो है वो गलत लोगों के चक्कर में फंस जाते हैं, गलत काम करने पर मजबूर हो जाते हैं। आखिरी नौबत जो है इस खुदकशी तक आ पहुंचती है। तो इसलिए हमें चाहिए कि अपने बच्चे, और बिलखुसूस लड़के तो खैर बात है, मर्द है कुछ भी कमा सकता है, खुसूसन हमारी बच्चियों के ऊपर हम लोगों को काफ़ी ध्यान देने की ज़रूरत है, वालिदैन को। तो उन बेचारे बच्चियों को अपने गांव में रख के उनसे काम लेना चाहिए ज़मींदारी का। क्योंकि कल जब आप इनको ज़मींदारी करना, खेती करना सिखाएंगे, कल यहीं एक दौर में शादी करके एक औरत बन जाएगी, वो दूसरे घर में बड़ी इज़्ज़त के साथ अपना जो है वो रोज़गार पैदा कर सकती है, ज़मींदारी कर सकती है, खेती कर सकती है। लेकिन हमें ऐसा काम सिखाने के बजाय उनको अपने रहम करम पर हम छोड़ देते हैं। तो जब वो लोग यहाँ शहर में आती है तो इनके साथ जो है वो सलूक अच्छा नहीं होता है। तो इस तरह इनके ऊपर ज़हनी काफ़ी दबाव हो जाता है, तो इंसान जो है वो आखिरी खुदकशी करने पर मजबूर होता है। तो इस वक्त हमारी एडमिनिस्ट्रेशन हो, खुसूसन हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा गाँव आबाद करने की कोशिश करना चाहिए। जब तक हम गाँव से फसल उगाएंगे, वहाँ से हमें फसल मिलेगा, वहाँ से जंगल से लकड़ी मिलेगा, अपने पेड़ पौधे लगाना है, फसल लगाना है, सब्जियाँ लगाना है, तो इस तरह हमारा प्रोडक्शन जो है वो बढ़ जाएगा। बढ़ने के बाद हम लोगों को वहीं से ही रोज़गार पैदा होगा। अभी मैं चंद इलाके के लोगों की जुर्अत को मैं सलाम पेश करता हूँ, बिलखुसूस हमारे टम्बिस, कनौर, लोंचे, सलेसपुर, ट्रेस्पोन के लोगों को। जबकि वहाँ पर इतनी ज़्यादा आबादी है और उस आबादी के तनासुब के हिसाब से सरकारी नौकरी जो है तकरीबन बहुत कम है। फिर भी वहाँ के लोगों ने यहीं खेती बाड़ी करके और खत्ते लद्दाख में एक अपना अलग सा मुकाम जो है उन्होंने बनाया है। आज देखो, करगिल बाज़ार में जो भी सब्ज़ी आती है उसी इलाके से आती है, जो भी दूध आता है उसी इलाके से आता है, जो भी बल्ली वगैरह, जो भी हमारे तामीरात की लकड़ी होती है वो उसी इलाके से आती है। तो वो लोगों ने इतना मेहनत करते हैं, चाहे लड़के हो लड़कियां, सब मेहनत करके अपना रोज़गार अपने आप कमाते हैं।
تو ان کے پاس ابھی پیسہ بھی بہت ہے، محنت جب کرتا ہے، لیکن بدقسمتی ہے یہیں یہ طریقہ جو ہے ہمارے دوسرے گاؤں والے اپناتے نہیں، وہ زیادہ تر شہر کی طرف آتے ہیں، اور شہر میں یہاں مہنگائی کی وجہ سے اور اب روز بروز جو ہے وہ جرائم میں جو ہے ہمارا کارگل کے اندر اضافہ ہوتا ہے، اور اس اضافے کی وجہ جو ہے سب سے بڑی جو اس کی جڑ جو ہے وہ اپنے گاؤں کو چھوڑ کر شہر کی طرف آنا ہے، جہاں تک میں بندہ حقیر کا سوال ہے۔ اس لیے ابھی ہمارے جو ایڈمنسٹریشن بالخصوص ہمارے ہل کونسل بھی جو ہے گاؤں لیول پر، ابھی دیکھو بہت سارے میں گاؤں میں گیا تو وہاں بھیڑ بکریاں بالکل نہ کے برابر ہے، تو میں نے بہت سارے زمیندار لوگوں سے پوچھا بھائی بھیڑ بکری رکھنے کے فائدے اتنے ہیں تو اس کام کو ترک کیوں کیا؟ تو ان کا کہنا ہے کہ بھیڑ بکری جو ہے گرمیوں میں پہاڑ میں چرانے کے لیے لینے کے لیے آدمی نہیں ہے، یا یہاں باری لگائے گا تو اس میں جانے کے لیے آدمی نہیں۔ تو ایسے میں ایک چھوٹی سی تجویز دیتا ہوں، خصوصاً ہمارے چیف ہسبینڈری کے جو محکمے کے چیف صاحب ہے یا ہمارے ہل کونسل کے جو عہدیدار ہے، کہ ابھی اتنا گورنمنٹ پیسہ ہم لوگوں کو دیتا ہے تو کیوں نہ ہم ایک گاؤں میں ایک وہاں کے ہی لوکل آدمی کو 15,000 یا 20,000 تنخواہ دے کے یہ گرمیوں کے 6 مہینے جو ہے اس کو وہاں پر تنخواہ دے کے ڈپیوٹ کیوں نہ کرے؟ ایک تو ایک آدمی کا روزگار چلے گا، دوسرا یہ بھیڑ بکریاں جو وہ ہر کوئی رکھنے کا شوق کرے گا، اس سے کیا ہے ہمارا دودھ کا جو پروڈکشن ہے وہ بڑھ جائے گا، دوسرا ہمارے میٹ جو ہے وہ سستا ہو جائے گی، کیونکہ میٹ جو ہے تو ہمارا ایک آج کل کے دور کی ایک اہم ضروری ہے، چاہے شادی ہو یا کوئی انسان کی یا موت ہو جاتی ہے تو ایسے فاتحہ خانی میں آج کل تو میٹ کا تو ہر جگہ اہم رول ہی ہوتا ہے، تو جب میٹ مہنگا ہوتا ہے تو اس کا ہمارے اکنومی کے اوپر اثر پڑتا ہے، تو اس کو ہمیں مہنگائی کو کم کرنے کے لیے اور ہمارا اکنومی کو بڑھانے کے لیے جو ہے ہمارے گاؤں لیول پر اس قسم کی پروڈکٹوں کو جو ہے ہمیں بڑھاوا دینے کی ضرورت ہے۔ اور دوسرا جو ہے ہمارے کھیتوں میں جو ہے وہ فصلیں لگانا چاہیے۔ میں نے آج سے 8 سال پہلے ہی اپنے کلام میں کہا تھا، یوپو کے بدلے کھیت میں گندم اگائیے، پنجاب کی راشن پہ بھروسہ نہ کیجیے۔ یہ پیشن گوئی میں آج پھر سے کہتا ہوں، اگر ہم لوگ یہیں غفلت میں رہے یعنی ہم نے کوشش نہیں کیا تو یہ راشن جو ہے اب روز بروز سرکاری ڈپو میں آنا بھی کم ہو گیا اور کم سکیل پر بھی ملتا ہے اور زیادہ مہنگائی بھی ہو رہا ہے، تو ایسے میں کہتا ہوں 2030 سے لے کے 2025 تک اور ہمارے ہر یعنی ہفتے میں ایک آدمی جو ہے وہ بھوک مری سے بھی مر سکتا ہے۔ آج جیسے ابھی خودکشی کا یہ سلسلہ جیسے ابھی شروعات ہوا ہے، ابھی بہت سارے کارگل کے اندر جرائم ہو رہا ہے، لداخ کے اندر جرائم ہو رہے، یہ سارے جو ہے مہنگائی کا اور آج کل بے روزگاری کی وجہ بنتا ہے، تو اس لیے ہم لوگوں کو اپنے گاؤں لیول پر پروڈکشن کو بڑھانے کے لیے کوشش کرنا جو ہے ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ اور دوسرے بالخصوص والدین سے یہی یعنی التماس کرتا ہوں کہ اپنے لڑکے تو خیر بچے اور بچیوں کے اوپر زیادہ دھیان دینا چاہے وہ کہیں بھی پڑھنے کے لیے بھیجیں گے تو ان بیچاریوں کے لیے پیسہ ٹھیک ٹھاک لگانا چاہیے اور ان کی پورے ضروریات کا خیال رکھنا چاہیے، ہم ان کو بیچارے ان کے ہی رحم و کرم پر نہیں چھوڑنا چاہیے۔ لڑکے سے بھی زیادہ تر میرے حساب سے بچیوں کو تعلیم دینا چاہیے، جب تک بچی ویل ایجوکیٹڈ ہوگا تو پورا خاندان جو ہے وہ ویل ایجوکیٹ ہوتا ہے، تو باقی تعلیم حاصل کرنا ہر انسان مرد عورت کا فرض ہے، لیکن ہم والدین کو ضروری ہے کہ ہمارے بچیاں کہیں بھی پڑھائی کے سلسلے میں گئی ہو، کہیں روزگار کے سلسلے میں ہو تو ان کے لیے ہمیں جو ہے دل کھول کے پیسہ دینا چاہیے، پیسہ بھیجنا چاہیے۔ بہت سارے والدین آج کل کمپٹیشن تو کرتے ہیں تعلیم کے لیے، بچوں کو آگے بھیجتے ہیں، لیکن پیسے میں کنجوسی دکھاتے ہیں تو وہ بیچاری جو ہے آج کل کے اس گندے ماحول میں کہیں نہ کہیں غلط طریقے سے وہ جو ہے شکار ہو جاتے ہیں، تو اس قسم کے نوبت جو ہے اس قسم کے خودکشی کرنے کی نوبت پر پہنچ جاتی ہے۔ تو مہربانی کہتا ہوں کہ میرے اس ویڈیو کو جو ہے اگنور نہ کرے اور دوسروں کو بھی شیئر کر کے جتنا ہو سکے استفادہ کرنے کی کوشش کرے۔ اور دوسرا میں ساتھ ساتھ یہ بھی کہنا چاہوں میں بندہ حقیر ہوں، میں کوئی انسان ہوں، خطا ہے کہیں یہاں پر مجھے بولنے میں کہیں غلطی ہوئی ہے تو میں معافی چاہتا ہوں۔ السلام علیکم۔